7 साल की थी। अब्बू का अम्मी के साथ झगड़ा हुआ। अब्बू ने गुस्से में आकर अम्मी को तलाक दे दी। अम्मी के बगैर घर सुनसान हो गया। मेरी फरमाइशें पूरी करने वाली अम्मी घर से चली गई। अम्मी के बगैर घर में दिल ना लगता। मैं सारा दिन अम्मी को याद करती रहती। अब्बा ने अपनी तन्हाई दूर करने के लिए दूसरी शादी कर ली। सुतीली माँ के बारे में जो सुना था, इससे भी बढ़कर जालिम निकली। मेरा स्कूल छुड़वा दिया। वो आराम पसंद थी। छोटी सी उम्र में मुझको घर की जिम्मेदारी पर लगा दिया। सुतीली माँ के जुल्म सहते सहते मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा। मेरे लिए जब भी कोई रिश्ता आता और इनको हमारे हालात का इल्म होता, तो कहते कि 2 कपड़ों में कौन लड़की ब्याह कर ले जाता है। हमें ये रिश्ता मंजूर नहीं। रिश्ता खराब करने में मेरी सुतीली माँ का भी कुछ न कुछ हाथ होता था। वो रिश्ता लाने वालों के सामने मेरे बारे में अजीबो गरीब बातें करने बैठ जाती। दरअसल वो नहीं चाहती थी कि मेरा रिश्ता ददियाल में हो या मेरी सगी माँ के रिश्तेदार मुझको ब्याह कर ले जाएं। अम्मी की इन बातों से अब्बा और भाई दोनों बहुत परेशान रहने लगे। मेरा रिश्ता एक जगह बड़ी मुश्किल से हुआ। वो लोग अब्बू को जानने वाले थे। मैं अपनी मंगनी पर बहुत खुश थी, लेकिन शादी से कुछ माह पहले हमारे घर चोरी हो गई। मेरे जहेज का सारा सामान चोर ले गए। अम्मी ने ससुराल वालों को बुलाकर साफ अल्फाज में कह दिया, हमारी चोरी हो गई है, अब हम सादिया को जहेज नहीं दे सकते। मेरे ससुराल वाले लालची लोग थे। उन्होंने मुझे बिना जहेज के कबूल न किया और मंगनी तोड़कर चले गए। मेरे दिल की कैफियत अजीब थी। अब सौतेली माँ की छाँव में मेरा दम घुटता था, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकती थी। हमारे गांव में हर साल मेला लगता था। उस रोज मेरा भाई मेले में गया हुआ था कि वहां उसका सामना मेरे साबका मंगेतर शाहिद से हो गया। शाहिद के साथ इसके कुछ दोस्त भी थे। उन्होंने भाई को देखकर कहा, देखो शाहिद, वो तुम्हारा साला जा रहा है। इस पर मेरे भाई को गुस्सा आ गया। इसने शाहिद को गिरबान से पकड़ लिया और कहा, जब तुमने खुद रिश्ते से इनकार किया, तुम लोगों ने मंगनी तोड़कर रिश्ता खत्म किया, तो अब तुम्हारे दोस्तों को क्या हक पहुंचता है कि वो मुझको तुम्हारा साला कहें। ये लफ्ज अब मेरे लिए गाली है। तुमने सिर्फ इस वजह से मेरी बहन से शादी से इनकार किया कि जहेज छोड़ ले गए थे। तुम किस कदर लालची हो। इस पर शाहिद बोला, तुम लोग जहेज से बचना चाहते थे, इसी वजह से बहाना किया था कि जहेज छोड़ ले गए हैं। हम खूब समझते हैं तुम झूठी इज्जत बनाए रखने को ऐसी बातें फैलाते हो। तुम्हारी बहन में ही कोई कमी है, तभी तो अब तक इसका रिश्ता नहीं हुआ। ये बात सुनते ही मेरा भाई गुस्से में आ गया। इसने शाहिद को बुरा भला कहा। दोनों में हाथापाई हो गई। शाहिद ने पत्थर उठाकर मेरे भाई के सिर पर दे मारा, जिससे भाई जख्मी हो गया। लोग इसको उठाकर अस्पताल ले गए। अपने भाई को जख्मी हालत में देखकर मेरी चीखें निकल गईं और मैं रोने लगी। इसका सर खून से भरा हुआ था। मरहम पट्टी करवाकर भाई को घर ले आए। कुछ दिन वो चारपाई पर पड़ा रहा। इस वाकये के बाद मेरे भाई अमीन का दिल शाहिद के लिए गुस्से से भरा रहता था। वो इस वजह से भी परेशान रहता था कि चोर मेरा जहेज चुरा कर ले गए थे, जिसके सबब मंगनी टूटी और मेरे हाथ पीले ना हो सके। भाई और अब्बू ने मेहनत मुशक्कत करके बड़ी दिक्कतों से ये जहेज बनाया था। अमीन अब हर वक्त अब्बा से कहता कि मैं दिन रात मेहनत करूंगा और जहेज को दोबारा से बनाऊंगा। भाई को परेशान देखकर मैं कहती, तुम हरगिज मेरी फिक्र में परेशान ना रहा करो, मैं ऐसे ही जी लूंगी। ये सुनकर वो मेरे सर पर हाथ रख देता, कहता, भाई तो बहनों का मान होते हैं, मैं तुम्हारे ये मान पूरा करूंगा, पहले से भी अच्छा जहेज बनाऊंगा। मैं खुद को फरोख करके भी तुम्हारा जहेज बना दूंगा, ताकि तुम्हारी शादी अच्छे घर में हो सके। मेरी सुतीली माँ मुझको इतना परेशान रखती कि मैं घर में पागलों की तरह फिरा करती। सुबह से रात तक वो मुझ पर हुक्म चलाती और 1 मिनट को भी बैठने का मौका ना देती। एक दिन माँ का दिल अंडे खाने को हो गया। मेरे से कहने लगी, खाला के घर से जाकर अंडे ले आओ। अगर उनके पास मौजूद ना हो तो किसी और घर से ले आना जहां मुर्गियां हैं, लेकिन लाना जरूर, और बगैर अंडे लाए घर में दाखिल मत होना। मैं अंडे लेने घर से निकली तो गांव का एक बदमाश मेरे पीछे लग गया। इस गुंडे को थानेदार की पुश्तपनाही हासिल थी। ये गांव की हर लड़की पर मैली नजर रखता था। इधर कमबख्त अंडे थे कि किसी घर से मिल ही नहीं रहे थे। गांव के आखिरी घर में घुसने लगी तो ख्याल आया
کہ اب تو بدماش نے میرا تعاقب ختم کر دیا ہوگا، لیکن وہ دیوار کی اوٹ میں چھپا ہوا تھا۔ شام سر پر تھی اور مجھے گھر جانے کی جلدی تھی، مگر صرف 2 ہی انڈے مل سکے تھے، کیونکہ یہ وہ موسم تھا جب مرغیوں کو انڈوں پر بٹھا دیا جاتا تھا کہ بچے نکل سکیں۔ اکثر گھروں میں انہوں نے اپنی مرغیاں انڈوں پر بٹھا رکھی تھیں۔ میں 2 انڈے پلو میں ڈال کر جلدی سے اس آخری گھر سے نکلی۔ خبر نہ تھی کہ وہ دیوار کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے دوڑ کر مجھ کو پکڑ لیا۔ تھانے دار کا وہ رشتہ دار تھا، بھلا اس کو کس کا خوف تھا؟ قریب ہی اس کا ڈیرا تھا۔ وہ مجھ کو ڈیرے پر لے آیا۔ اس نے میرا منہ اپنے مضبوط ہاتھ سے دبا رکھا تھا۔ ڈیرے پر میں نے شور مچایا تو میرا بھائی جو قریب ہی زمیندار کے کھیتوں میں پانی لگا رہا تھا، دوڑ کر آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں گیندی تھا۔ بھائی نے گیندی مار کر اس کو شدید زخمی کر ڈالا۔ اس نے موقع پر ہی دم توڑ دیا۔ بھائی کو عمر قید ہو گئی اور میرے والد بھائی کے غم میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ میری دنیا اندھیر ہو گئی۔ میرے سر پر باپ اور بھائی کا ہاتھ نہ رہا۔ میری سوتیلی ماں میرے متعلق طرح طرح کے قصے میرے بارے میں گھڑ کر گاؤں والوں کو سناتی اور مجھے پورے گاؤں میں بدنام کر دیا۔ ایک دن تنور پر روٹیاں لگاتے ہوئے مجھے سخت پیاس لگی۔ میں گڑھے سے پانی نکال کر پینے لگی۔ اتنے میں ساری روٹیاں جل گئیں۔ ماں کو روٹی جلنے کی بو آئی۔ وہ دوڑی چلی آئی۔ جلی روٹیاں دیکھ کر اس نے پاس پڑی لکڑی اٹھا کر مجھ کو پیٹنا شروع کر دیا۔ بولی، کیا یہ آٹا تیرے خصم کے گھر سے آتا ہے جو انہیں بے دردی سے ساری روٹیاں جلا دی؟ جاؤ دفع ہو جاؤ، نکل جاؤ میرے گھر سے اور لوٹ کر ہرگز ادھر مت آنا۔ جب میں گھر سے نکلی، کڑکڑاتی دھوپ کا وقت اور ہو کا عالم تھا۔ جانور بھی زبانیں نکالے گرمی سے پناہ مانگتے تھے۔ میں نے دروازے کی چوکھٹ کو پکڑ لیا۔ ماں نے قریب آ کر مجھ کو باہر گلی میں دھکا دے دیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ تھوڑی دیر تو میں دروازے پر کھڑی سوچتی رہی کہ کہاں جاؤں۔ کئی بار دروازہ دھکے دے کر ہلایا، مگر اماں کا غصہ عروج پر تھا۔ میں تھکے تھکے قدموں سے آڑی ترچھی اور لمبی پگڈنڈی پر چلتے ہوئے پسینے میں نہا گئی۔ درختوں کے ساتھ ساتھ چلتی ایسی جگہ آ گئی جہاں سامنے نہر بہہ رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ جینے کا مجھے کوئی حق نہیں، مجھے ڈوب مرنا چاہیے۔ میں نے یہ سب سوچ کر نہر میں چھلانگ لگا دی۔ گاؤں کے محکمہ جنگلات کے آفیسر کا بیٹا جو امتحان کی تیاری کر رہا تھا، ان دنوں شہر سے گاؤں آیا ہوا تھا۔ اس کا نام حسین تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک لڑکی نے نہر میں چھلانگ لگا دی ہے۔ پہلی نظر میں سمجھا کہ شاید مجھ کو تیرنا آتا ہوگا، ورنہ ایسے کون اتنی بڑی نہر میں چھلانگ لگاتا ہے۔ اگلے ہی لمحے اس کو اندازہ ہو گیا کہ مجھ کو تیرنا نہیں آتا۔ مجھ کو ڈبکیاں لگاتے دیکھ کر اس نے نہر میں چھلانگ لگا دی۔ وہ بہت اچھا تیراک تھا، مجھ کو مرنے سے بچا لیا۔ اگر حسین اچھا تیراک نہ ہوتا تو میرا ڈوب جانا یقینی تھا، کیونکہ تیرنا تو دور کی بات، میں تو پانی سے بھی ڈرتی تھی۔ وہ کسی صورت مجھے کنارے لایا۔ اتنے میں اس کا ڈرائیور آ گیا۔ ان دونوں نے پہلے میرے پیٹ سے پانی نکالا، پھر مجھ کو اسپتال لے آئے۔ اس وقت میں بے ہوش تھی۔ اپنے گھر لا کر مجھ سے احوال پوچھا۔ میں نے صاف صاف سوتیلی ماں کے ہاتھوں جو مجھ پر بیتی تھی ان کو بتا دیا۔ حسین کی ماں میری باتیں سن کر ہچکیوں سے رو بھی رہی تھی۔ انہوں نے مجھے اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس واقعے کا میرے سب رشتہ داروں کو علم تھا، مگر میرا کوئی وارث بننے کو تیار نہ ہوا۔ 1 سال تک حسین کی امی کے پاس رہنے کے بعد انہوں نے پرکھ لیا کہ میں ایک اچھی فطرت کی لڑکی ہوں۔ میں نے اس عرصے میں آنٹی کو بہت آرام بھی دیا تھا۔ میری خدمت گزاری نے ان کا دل جیت لیا۔ انہوں نے آپس میں صلح مشورہ کر کے مجھ کو بہو بنانے کا ارادہ کر لیا، اور حسین نے بھی اعتراض نہ کیا۔ یوں بے سہارا لڑکی کو اللہ تعالیٰ نے ایک خوشحال گھرانے کی بہو بنا کر وہ خوشیاں دیں جس کا میں نے تصور بھی نہ کیا تھا۔ میرے نصیب میں ایک بڑے گھر کی بہو بننا اور راج کرنا لکھا تھا۔ سچ ہے، جب ظلم حد سے بڑھ جائے تو سکون کی صبح بھی ضرور طلوع ہوتی ہے۔ میری خوش قسمتی کا سورج میرے نصیب کے اندھیرے ہی سے نکلا۔ میرے تو نصیب اچھے تھے جو حسین میری زندگی میں فرشتہ بن کر آ گیا۔